बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। मैं हूं नियाज बालम और आप देख रहे हैं मेरा बोलता कॉलम क्रिकेटर पीके पर। सबसे पहले तो पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका के दरमियान जो आज फैसला कुन डिसाइसिव मैच होने वाला है आज शब 8 बजे, उसकी बात करेंगे। दिलचस्प मरहला आन पड़ा है कि जो टीम जीतेगी वो सीरीज अपने नाम कर लेगी। और थोड़ी सी बात करेंगे हम खवातीन के क्रिकेट वर्ल्ड कप की। जी तो आज लाहौर में इस सीरीज का T20 इंटरनेशनल मैचों की सीरीज का 3 मैच इसमें खेले जाने थे। पहला मैच साउथ अफ्रीका ने जीत कर मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की जो करता धरता है, पॉलिसी साज हैं, जो इनके इंतजामिया है, पाकिस्तान क्रिकेट का जो थिंक टैंक है, उनके मुंह पे पानी के छींटे मार के उन्हें जगाया कि हल्का ना ले मेहमान टीम को, और उन्होंने पहला T20 इंटरनेशनल मैच जो है वो जीत लिया था। और उसमें पाकिस्तान की बैटिंग कोलैप्स कर गई थी, लेकिन दूसरा मैच बिल्कुल आईना हुआ, यानी उसकी उलट हो गया कि साउथ अफ्रीका की बैटिंग कोलैप्स कर गई और महज 110 रन पे इनकी टीम पवेलियन लौट गई। और यानी टॉप स्कोरर इनका 25 रन के साथ टॉप स्कोरर था। मैं सबसे पहले तो पिछले मैच के हवाले से माफी चाहता हूँ कि मैंने फहीम अशरफ की कारकर्दगी को कम बताया था। फहीम अशरफ ने 4 आउट किए थे, 23 रन देके 4 विकेटें उन्होंने हासिल की थी। और बेशक शुरू में डैमेज तो सलमान मिर्जा ने ही पहुंचाया, लेकिन उसको जो लपेट दिया उनके बिसात को वो फहीम अशरफ थे। उन्होंने 4 आउट किए थे 23 रन देके, 2 नसीम शाह ने आउट किए थे। और फिर बैटिंग में पाकिस्तान के किंग, जिन्हें मैंने शहनशाह मुअज्जम कह दिया है, बाबर आजम, T20 इंटरनेशनल क्रिकेट में उन्होंने अपना सिक्का जमा दिया कि अब वो दुनिया के सबसे ज्यादा T20 इंटरनेशनल क्रिकेट रन्स रखने वाले, बनाने वाले बैटर हो गए हैं। और उन्होंने कल रोहित शर्मा को पीछे छोड़ा और विराट कोहली यकीनन उसके बाद है। इस तरह से किंग एक बार फिर से उसी इस्तेहान पे, उसी मसनद पे आके बैठ गया है कि जिसमें उसके खिलाफ जब साजिशें होना शुरू हुई मुबैना, उनसे पहले वो जिस मकाम पे फाइज था, उसकी सलाहियतों की निस्बत, उसकी सलाहियतों की बदौलत परवरदिगार ने उसे जिस मकाम पे फाइज कर रखा था, अब उसका फिर से उसने उस सफ़र का आगाज़ किया है। कल जो उसने कवर ड्राइव एक आके जो 11 रन में एक चौका था, उनका एक चौका था, मगर वो चौका मेरा ख्याल है कि जो पिछले हम कुछ अरसे से क्रिकेट देख रहे हैं, खुद बाबर आजम की क्रिकेट देख रहे हैं, मेरा ख्याल है कि उस तमाम क्रिकेट पे हावी वो चौका था। वो चौका, जो कवर ड्राइव, जो सिग्नेचर ट्रेडमार्क है बाबर आजम का, और कवर ड्राइव उनकी जो क्या खूबसूरत कवर ड्राइव उन्होंने खेला। और फिर वो दुनिया T20 इंटरनेशनल क्रिकेट के वो सबसे ऊपर चले गए बैटर, और उन्होंने अब इंटरनेशनल क्रिकेट में T20 में वो सबसे ज्यादा रन्स बनाने वाले बैटर हैं। और अभी ही इज प्लेइंग, रिटायर नहीं होने जा रहे, वो अभी 31 साल के हैं, अभी मजीद खेलेंगे और न जाने और कितने इस तरह के रिकॉर्ड्स जो हैं वो बाबर आजम को ब्रेक करना है, तोड़ना है। लेकिन उसके साथ साथ जो बाबर आजम के आने से साइम अयूब का एतमाद बहाल हुआ है, और जिस तरह से साइम अयूब ने कल बैटिंग की है और नो लुक शॉट भी खेला, एक अरसे के बाद हमने देखा कि वो जो हिला हुआ था साइम अयूब, कि वो उसकी जो पहचान थी नो लुक शॉट, वो उसी पर जो है उसी से हिल गया था, और वो दोबारा वो कोशिश ही नहीं कर रहा था, नो लुक पे जा ही नहीं रहा था। लेकिन कल उसका इस कदर एतमाद बहाल हुआ बाबर आजम के आने से। बाबर आजम जब उसके साथ नॉन स्ट्राइकर एंड पे खड़े थे, तो शहनशाह मुअज्जम के होते हुए फिर शहजादा सलीम ने भी अपने पूरे जौहर दिखाए, और उसने तमाम अपनी जो आर्टिलरी है बैटिंग की, वो तमाम उसने आजमाए, और बिलखुसूस नो लुक शॉट भी जिसपे उन्होंने छक्का मारा, और जो उनको लेके आया था इंटरनेशनल क्रिकेट में, वो उन्होंने फिर से दिखाया। तो एक ये पाकिस्तान के लिए बहुत ही अच्छा साइन है कि बाबर आजम और साइम, ये दोनों के दोनों अगर बैटिंग करेंगे पाकिस्तान की तरह, जिस तरह से पिछले मैच में किया, दूसरे मैच में, तो पाकिस्तान की टीम को फिर कोई रोकने वाला नहीं है। उधर इंडिया में जनाब सफ़े मातम बिछ गई है। जो दूसरे हारे हैं वो T20 ऑस्ट्रेलिया से, और उसमें उनकी जो बैटिंग फेल हुई और बैटिंग ने जो कोलैप्स किया, उस पे जनाब उनके यहाँ मीडिया में पहला मैच जो हारा ऑस्ट्रेलिया से भारत, उसमें उन्होंने जनाब रोहित शर्मा को
نکھٹو قرار دیا، اور روہت شرما سمیت 3 پلیئرز کو انہوں نے نکھٹو قرار دیا تھا۔ 3 سے بڑھ کے پھر جب دوسرا ون ڈے میچز ہوئے تھے آسٹریلیا اور بھارت کے مابین، تو اس میں 2-1 سے آسٹریلیا جیتا، مگر اس کے جو پہلا ون ڈے کھیلا گیا تھا اس میں روہت شرما ناکام ہو گئے تھے، وراٹ کوہلی بھی ناکام ہوئے تھے، لیکن روہت شرما کو لے کے اور 2 اور پلیئر ہرشت رانا اور واشنگٹن سندر، یہ 3 نکھٹو پلیئر بتائے گئے۔ یعنی چلیں یہ تو 2 نوجوان ہیں ابھی ان ہو رہے ہیں، لیکن روہت شرما جیسے ایک آفاقی پلیئر کو، ایک انٹرنیشنل جس کی شناخت ہے، اور بھارت کے لیے اس نے بہت ٹرافیاں اور بہت بڑے بڑے اعزازات حاصل کیے ہیں، بھارت کی کرکٹ کو اس نے بڑا نام دیا ہے، بڑا سہارا دیا ہے۔ نکھٹو قرار دے دیا تھا ان سمیت 3 کھلاڑیوں کو پہلے ون ڈے میں جب ہارے تھے۔ جب دوسرے میں ہارے تو پتہ لگا کہ جی وہ 3 جو تھے وہ 5 ہو گئے، اور اب جناب جو گزشتہ میچ دوسرا T20 ہارا ہے، کیونکہ پہلا تو بارش کی نظر ہو گیا تھا، تو دوسرا جو ہارا ہے بھارت، تو جناب وہ جو 3 تھے وہ 5 ہو گئے تھے، اور وہ 5 سے 6 ہو گئے، اور ان کی جو بیٹنگ آرڈر ہے اسی طرح سے جیسے ہم رو رہے تھے، اب وہ بھی رو رہے ہیں کہ جناب یہ تو کوئی موبائل نمبرز لگ رہے ہیں۔ اس طرح سے بھارتی بیٹسمینوں کی شبھمن گل سمیت، اور سنجو سیمسن اور سوریا کمار یادو اور تلک ورما تک، یہ تمام بیٹسمینوں کے وہ جو آؤٹ ہوئے 2 3 4 اس طرح سے 0، تلک ورما تو کچھ رن ہی نہیں کھول سکے تھے، کھاتے ہی نہیں کھول سکے تھے، تو اس طرح سے ان کے نمبرز بتائے گئے کہ جی یہ تو موبائل نمبرز لگ رہے ہیں۔ اور اس میں یہاں تک کہ میڈیا نے گھٹیا کا لفظ استعمال کیا ہے، گھٹیا پرفارمنس، گھٹیا بلے بازی، یعنی گھٹیا تک کا ایک بازاری لفظ بھی بھارتی میڈیا نہیں چوکتا جناب، جو جی میں آئے وہ کہہ دیتے، میں نے پہلے بھی ان کی نشاندہی کی ہے۔ اور یہاں تک کہہ دیا گیا کہ جناب اس ٹیم میں وہ دم خامی نہیں ہے کہ یہ آسٹریلیا جیسی بڑی ٹیموں کو ان کے ملک میں جا کے، ان کے دیش میں جا کے شکست دے سکے یا فائٹ کر سکے۔ اس قدر امید ہو گئے، مایوس ہو گئے کہ انہوں نے کہا کہ جی یہ ٹیم تو اگر یہ پرفارمنس ہے تو پھر آئندہ سال جو ورلڈ کپ ہونے والا ہے اس میں تو اس ٹیم سے آپ کوئی توقع رکھ ہی نہیں سکتے۔ ادھر جناب جو ویمن ورلڈ کپ ہو رہا ہے بھارت میں، اس کے حوالے سے بھی آسٹریلین کپتان جو سیمی فائنل میں ہاری ہیں آسٹریلیا کی ٹیم بھارت کے مقابل، تو ان کی بھی ایک اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ میں تو کسی مبالغے سے متاثر نہیں ہوتا، نہ میں مبالغہ آرائی کرتا ہوں، نہ میں دروغ کوئی کرتا ہوں، نہ میں غیر سنجیدہ گفتگو کرتا ہوں، میں ہمیشہ سنجیدہ بات کرتا ہوں۔ انہوں نے اپنی ٹیم کو مورد الزام ٹھہرایا ہے، اور بالخصوص جو آخری 3 اوور میں لیپسز ہوئے، فیلڈنگ کے لیپسز ہوئے، چانسز مس کیے، جو آسٹریلین ٹیم نے یہ پرفارمنس کی، اس پر وہ مایوس دکھائی دیں۔ آسٹریلین کپتان جو کہ میچل اسٹارک کی زوجہ محترمہ بتائی جاتی ہیں، ان کی مسز بتائی جاتی ہیں، ان کا کہنا تھا کہ جی ہم بھارت سے جو ہارے ہیں اس میں جو آخری 3 اوور تھے ان میں ہمارے خلاف گئی یہ بات، اور یہ ایک ورلڈ کپ کا ریکارڈ ہے خواتین کے کہ یہ پہلا موقع ہوگا کہ جب آسٹریلیا یا انگلینڈ ان دونوں ٹیموں کے علاوہ کوئی دوسری 2 ٹیمیں فائنل میں مد مقابل ہوں گی، یعنی بھارت اور ساؤتھ افریقہ کی ٹیمیں جو ہے اس مرتبہ فائنل میں مد مقابل ہیں۔ کرکٹ ہے، چلتی رہنی ہے۔ دراصل اسپورٹس کا مطلب ہی محبت کا فروغ ہے، اگر محبت کا فروغ نہیں ہے تو پھر وہ صرف اچھل کود ہے، اسپورٹس نہیں ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔